बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। NH ने बड़ा दिलचस्प सवाल किया है। अगर उस टोन में जैसे उसने पूछा है, क्या आप मैरिज काउंसलिंग करते हैं या कोई औरत करती है, क्योंकि कुछ घर वाले बुरा मना सकते हैं कि आदमी आपको अज़दवाजी ज़िंदगी के बारे में बताए। वैसे बेटा, लड़कियों की अगर जब सेहत ख़राब होती है तो आप आमतौर पे औरत तो नहीं ढूंढते, जो कॉम्पिटेंट हो उसको पास जाते हैं। प्लास्टिक सर्जरी करानी हो, अभी अल्लाह माफ़ करे ब्रेस्ट कैंसर का है इतनी मुसीबत, वो भी मर्द ही करते हैं। और अभी जिस डॉक्टर ने कराची में पहला तजर्बा ये किया कि पहले उस खातून का ब्रेस्ट उड़ गया था, यानी ख़त्म कर दिया था, अब उसने नया उस पर लगाया, तो जिस्म के मुख्तलिफ टिश्यूज निकाल के ज़रा लंबा ऑपरेशन होगा तो किया। ज़िंदगी में बेशतर जगहों पे ये अहम होता है कौन हमारी ज़िंदगी में सुख लेके आता है, कौन हमारा दुख दूर करता है। इसका ताल्लुक औरत मर्द से नहीं है। गायनी की क्या दुनिया में सारी डॉक्टरें लड़कियां हैं? बेशतर मेडिकल कॉलेजेस में जो गायनी के हेड्स हैं वो मर्द हैं, तो क्या वो ऑपरेशन नहीं कराते? हजारों ऑपरेशन वही करवाते हैं। अच्छा, जो आपका माइंड सेट है ये आपकी ज़िंदगी को खुशगवार भी बनाता है, नाखुशगवार भी बनाता है। अच्छा, जो पिछले 15-20 सालों से मेरी फाइंडिंग है, जो मेरे पास लोग आते हैं अपने इन दुखों को, और ख़ास तौर पे शादी के साथ जो उनकी मिजरी जुड़ी होती हैं, जो उनके मिसकॉन्सेप्शन जुड़े हुए हैं, जिस वजह से उनको नुकसान हुआ, तो वो चीज़ें तो मैंने सुनी, उनको मैंने हल किया, तो मैं उनको बताता हूँ ये करो या ना करो। तो जब आप उन पेशेंट्स को ठीक करते हुए काबिल अमल हल देते हो, तो उसके बाद फिर उन्हीं से जुड़े हुए पेशेंट दोबारा आपके पास आते हैं। ये सीना बसीना चलता है। तो ये जो मैरिज काउंसलिंग है, इसको हम कहते हैं प्री मैरिज काउंसलिंग। शादी से पहले हर लड़की की प्री मैरिज काउंसलिंग। अच्छा, मुझे बाकी लोगों का इल्म नहीं है, जो कि बाकी लोग नहीं करते, पर मैं चूंकि करता हूं सो मुझे इल्म होता है कि मैं किसी लड़की की प्री मैरिज काउंसलिंग नहीं कर रहा। मैं एक जिंदा इंसान को एक खौफनाक या एक खूबसूरत रिश्ते में बनने से पहले उसकी प्रिपरेशन कर रहा होता हूँ। ये आपकी अपनी बच्ची हो गई, अच्छा, उसको बताते हुए 100 तरह की केयर होती है। ये केयर आपकी वैल्यू से जुड़ी होती है, आपके ईमान से जुड़ी होती है, आपकी आंखों से जुड़ी होती है। जैसे अल्लाह ने अल्लाह के रसूल के जरिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए बताया कि अच्छी औरत वो होगी जिसकी आंखों में हया होगा, अच्छी औरत वो होगी जिसकी जो ज़्यादा मोहब्बत करने वाली हो। पिछले दिन हमारी लाइव ट्रांसमिशन में किसी ने पूछा कि हदीस है कि उस औरत से शादी करो जिसके बच्चे ज़्यादा हों, तो कैसे पता चले? तो मैंने उससे कहा मेरे बच्चे इस तरह तो सबके सामने नहीं पूछते, क्योंकि आपने जो पूछा ये टॉन्ट किया है, टॉन्ट मारा जिसको कहते हैं ना। तो इनफैक्ट कॉमन सेंस की चीज़ है। जिस घर में 10-10 बच्चे होंगे, 12-12 बच्चे होंगे, तो ये लेगेसी बच्चों में जाएगी ना। जहाँ बच्चा ही एक पैदा होता है, अकलौता बेटा अकलौती बेटी, तो वहाँ वो लेगेसी नहीं चलेगी। इसी तौर पे याद रखिएगा, हमारे यहाँ वो बच्चियाँ जिनके और ख़वातीन जिनके PCOS के मामलात होते हैं, जिनके ब्रेस्ट के इश्यूज़ होते हैं, या उनके जिस्मानी उज़्व से जुड़े हुए इशू होते हैं, उनको मैं हैंडल नहीं करता। मैं उनको फिर डॉक्टर साहबों को रेफ़र कर देता हूँ अपनी मर्ज़ी से, अपनी विल से, ताकि वो कंफर्टेबल होके उनको ट्रीट करें, और अल्हम्दुलिल्लाह उनको वहाँ से खैर पड़ जाती है। पैसे आते, फीस आते, किसी को बुरी नहीं लगती, पर आपकी अपनी वैल्यूज़ होती हैं। सो जो काउंसलिंग वाले हैं, ये तो मेरा अपना पसंद का शोबा है। मेरा इन्हें एक होता है जो सेंस ऑफ अचीवमेंट आपको होती है, एक होता है जो आपने लर्न किया होता है। ये लर्निंग बाय हार्ट है, ये लर्निंग बाय ईयर्स है, ये लर्निंग बाय एक्सपीरियंस है, ये लर्निंग बाय सॉल्विंग इश्यूज है। सो लड़कियों के और लड़कों की जो प्री मैरिज काउंसलिंग है, 1 घंटे का सेशन होता है। ये महंगा सेशन है, ये महंगा सेशन है, पर इसकी वर्थ है, इसीलिए लोग इसको करवाते हैं ना। हमारा कोर्स भी है वो से, हालांकि उसे आधी कीमत का है। तो जो आप एक रिकॉर्डेड चीज़ सुनते हैं उसमें सारी चीज़ें नहीं बयान की जा सकती। अच्छा, वो चीज़ें जो आपको पहली दफ़ा किसी ने बात करनी है, छूना है, आपके पास आना है, उस मौके पे आप डर और खौफ की कैफियत में हो, आपकी अम्मा आपको कैसे बताएगी कि कैसे उसको हैंडल करना है? वो उस चीज़ को एलेबोरेट ही नहीं कर सकती। वो उसको आपकी फीलिंग के मुताबिक, आपके अंदर डर, खौफ
انزائٹی کن کن چیزوں کی ہے، وہ پوری کی لسٹ ہوتی ہے، اس کو چمٹی سے چننا پڑتا ہے. اور یہی دانائی یا یہی دانشمندی جو ہے عقل اور فہم کہلاتی ہے. اسی سے لائف کوچنگ ہوتی. میں بہت کنونسڈ ہوں کہ آنے والے وقت میں مجھے کوئی وقت ملے گا تو میں کم سے کم 100 لوگ تیار کروں گا کہ جنہیں یہ نزاکتیں سکھاؤں، تاکہ وہ لوگوں کی بیٹیوں کو اور لوگوں کے بیٹوں کو برباد ہونے سے بچائیں، ان کو اس موقع پہ گائیڈ کریں جب ان کو گائیڈ کیا جانا چاہیے. یعنی ہم نے گاڑی چلانی ہے تو ہم جا کے سیکھتے ہیں نا ہاؤ ٹو ڈرائیو. کمپیوٹر چلانا نہیں آتا، ابھی آپ کو سوشل میڈیا چلانا نہیں آتا. جو چیز نہیں آتی، ایون جب قلم پکڑتے ہیں تو ٹیچریں کیسے آپ کے انگلیوں کو پکڑ پکڑ کے گلائی کیسے کرنی ہے، سیدھا کیسے کرنا ہے، ایک ایک چیز، تب جا کے آپ کا ہینڈ رائٹنگ بنتا ہے. زندگی بھر کا رشتہ ہے، آپ خود کیسے بنا لو گے؟ جتنی لڑکیوں نے یہ خود گئی ہیں، کودی ہیں، تو ڈوبی ہے نا جی، اس میں نقصان ہوتا ہے. اوکے. اور ویسے کسی کو بہت پرابلم ہو تو ہماری ٹیم میں 3-4 لڑکیاں ہیں ماشاءاللہ، پڑھی لکھی ہیں، ایم فل ہیں، اور پھر ہم ان سے بھی کام لیتے ہیں. لیکن یہ چونکہ زیادہ پیشنٹ میرے ہی ہوتے ہیں، اس لیے پھر ان کو میں ہی دیکھتا ہوں. اس لیے ہمارا وقت بھی صبح 10 سے رات 10 تک ہے. شام کے تو چونکہ سارے اوقات ہی بیرون ملک والوں کے لیے ہوتے ہیں. دن میں فرسٹ ٹائم ہمارا جو کلینک ہے وہ سبزہ زار میں، ایک سیکنڈ ٹائم رائیونڈ روڈ اور ڈیفینس روڈ پہ ہے. تو باہر سے آنے والے، یہاں سے آنے والے، اسی لحاظ سے. مختار جہاں کہتی ہے شوہر اگر بیوی سے کچھ شیئر نہ کرے تو بیوی کو کیا کرنا چاہیے؟ بیوی کو اس کے قریب بیٹھنا چاہیے، بیوی کو اس کے کندھے پہ سر رکھ کے مسکرانا چاہیے، بیوی کو اس کا ہاتھ پکڑ کے بوسہ دینا چاہیے، کس کرنا چاہیے. اپنی فیلنگ دو گے. یہ بچہ کیا کرتا ہے ماں کے ساتھ؟ کوئی مرغی کے بچے کو دیکھو اس کے پروں کے نیچے گھسا ہوا ہوتا ہے، تو پھر کوئی چیز نہیں لاتی ہے تو مرغی بھی اپنے پاؤں پھیلا لیتی ہے، پر پھیلا لیتی ہے، اس کو اور نیچے لے لیتی ہے. شوہر کو اپنے ہونے کا احساس تو دلائیں. وہ بیچارہ پتہ نہیں کسی سے دھوکہ کھایا ہوگا، وہ سوچ رہا ہوگا ساری لڑکیاں بے وفا ہوتی ہیں، آپ بھی بے وفا، حالانکہ آپ تو نہیں ہو. اس کو ماں سے باپ سے کہیں ڈانٹ پڑی ہوگی، کسی اور جگہ دل اٹکا ہوا ہوگا، 100 طرح کی کمپلیکیشن ہوتی ہیں. آپ صرف یہ سوچتے ہو مجھے پروٹوکول ملے تو میرے بچے پروٹوکول لینے کے لیے پہلے تعلقات تو بناؤ، وہ آپ کو جانے پہچانے، اس کے آگے پیچھے اس کے کپڑے، اس کے جوتے، اس کا کمرہ، اس کی زندگی میں آپ کی وجہ سے لہریں بہریں ہو جائیں خوشی کی. تو اصولوں تو مجھے کہنا چاہیے اس کا باپ بھی پوچھے گا آپ کو، تو باپ نہیں پوچھے، باپ اپنی جگہ پہ رہے، اپنی بیوی کو پوچھے. اس بندے کو آپ کو پوچھنا چاہیے جو آپ کا میاں ہے. شاہدہ طاہر کہتی ہیں سر اگر شوہر آپ کی بیسک ضروریات پوری نہ کرے اور باقی سب عورتوں کا گھر والوں کا خیال کرے، اب بچہ بھی ہو گیا ہے اس کی بھی نہیں ضروری پوری کرتا، تو میں کیا کروں؟ میرے بچے یہ غصے والی سٹیٹمنٹ ہے. آپ نے یہ نہیں کہا میں فاقے سے مر رہی ہوں، آپ نے یہ نہیں کہا میرے کپڑے نہیں ہیں پھٹے ہوئے ہیں، آپ نے یہ نہیں کہا گھر میں وہ کھانا وانا نہیں پکتا. یہ غصے والی جو سٹیٹمنٹ ہے، عورتیں چیزوں کو بہت ایگزیجریٹ کرتی ہیں تو چیزیں ہوتی نہیں ہے، ایک ہیلوسینیشن کریٹ ہو جاتی ہے، تصوراتی دنیا جس میں یہ شوہر درندہ وحشی مولا جٹ قسم کا لگتا ہے کہ جو گھر چل رہا ہے، وہ سب کا خیال کر رہا ہے، آپ کے ساتھ ملتا ہے تو بچہ پیدا ہوا نا، یہ ڈاؤن لوڈ تو نہیں ہوا، تو اس کا مطلب آپ سے تعلق بھی ہے. اب جو آپ چاہتے ہو زیادہ وقت یا زیادہ پروٹوکول وہ اس سے نہیں مل رہا، قصور آپ کا اس کا تھوڑی ہے. اپنے آپ کو ٹھیک کریں اس پہ. اچھا آپ دل بند کر لو گے، اس کو برا بھلا کہنا لگ جاؤ گے، جیسے آپ کہہ رہے ہو، آپ اپنی ماں سے بھی کہا ہوگا، بہن سے بھی کہا ہوگا، فون پہ بھی کہا ہوگا، ممکن ہے لڑکے کی ماں سے بھی کہا ہو، تو جس کی شکایتیں لگاؤ گے وہ آپ سے محبت کرے گا، اس کا دماغ خراب ہے. کسی بچے کی بھی روز شکایتیں لگائیں، وہ آپ کی شکل دیکھنے کو تیار نہیں ہوگا. تو مرد ہے، آپ کا میاں ہے، اس کی عزت کرنا سیکھیں، اس سے محبت کرنا سیکھیں. بندہ بدلنا کوئی تماشا ہے، یعنی وہ آپ کو مرغی نہیں کھلا رہا یا گوشت نہیں کھلا رہا یا کپڑے نہیں دلا جیسے آپ کو چاہیے تو کیا چھوڑ دیں گے؟ پھر نئے مرد کی تلاش کریں گے. میرے بچے ایسا تھوڑی ہوتا ہے زندگی میں. رشتوں کو ٹھیک کرتے ہیں، رشتے توڑ کے نئے کی تلاش میں بہت خواری ہوتی ہے. فرد طیبہ کہتے سر میرے شوہر کا بائی پاس آپریشن ہوا تب بہت سے لوگوں کے چہرے سامنے آ گئے، لیکن الحمدللہ میرے شوہر بالکل ٹھیک ہیں، لیکن لوگوں کی اصلیت سامنے آ گئی. ہاں اللہ کا شکر کرو، اللہ نے شوہر کو سلامت رکھا. لوگوں کی اصلیت نہ بھی آتی، لوگوں پہ غصہ کرنے، لوگوں کو تانے دینے، لوگوں سے دور ہونا ایشو نہیں ہے. اس ایڈورسٹی کو سنبھالو. یہاں آپ کو پیسے کی ضرورت پڑی ہوگی تو آنے والے دنوں میں اپنے پیسوں کو
थोड़ा संभाल के खर्च करना सीखें। दूसरा, ये लोगों के बुरे होने का एक दूसरा पहलू भी तो है कि आप उनके दुख दर्द में बहुत एक्टिव पार्टिसिपेट नहीं करते रहे। मैं बहुत से लोगों को जानता हूं, लोगों की हर शादी गमी में पहुंचते हैं, एक एक दिन में 4-4 शादियां जाते हैं सिर्फ सलामियां देने के लिए। जब इनके बच्चों की बारी आई तो मैंने उनकी जेबों को ऐसे भरे हुए देखा जैसे थैले होते। यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में शादी हो, आप सोचें हजारों लोग कब आते हैं, जब आप उनकी जिंदगी में गए। जब आप किसी के जनाजे में जाते हैं, लोग आपके जनाजों में आते। जब आप नहीं जाते, लोग भी बॉदर नहीं करते। लोगों की खुशी, ये जो है लोगों की इयादत करना मुसलमान पे बुनियादी हकूक में से है, आप बढ़ाइए। मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानता हूं जिन्होंने अपने दोस्तों की बीमारी पे चुप करके जाके 10-20 हज़ार रुपया पकड़ा के वापस आ गए। दैट वॉज नॉट लोन, दैट वॉज नॉट उधार। आप अपनी मोहब्बत से कंट्रीब्यूट कर देते। अगर आपके 10-20 ऐसे दोस्त हों तो आप सोचें आपको दिक्कत कभी होगी। ये अल्लाह की तरफ से होता है, पर उन रिश्तों को बनाना निभाना तो खुद ही पड़ता है ना। लोगों से मत कहिए, उन सब लोगों को जो आपके रिश्ते आसपास हैं उनके साथ रिकंसिडर करें अपने ताल्लुकात की नेचर को, उसको वो जो डस्टिंग होती है वो करें, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। वरना आप अकेले रह जाओगे और जो आपका सोशल कोशेंट और एडवर्सरी कोशेंट जहानत का सवालिया निशान लग जाएगा। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त।